पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है। दोस्तों 6 जुलाई 1935 को कोलकाता के बंगाली खानदान में एक बच्चा आंख खोलता है। उसका जन्म शायद एक ऐसा रिकॉर्ड अपने नाम करने के लिए हुआ था जो एयरफोर्स की तारीख में फिर दोबारा कभी किसी के हिस्से में ना आया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं 1965 की जंग के फ़िज़ाई हीरो एयर कमोडोर मोहम्मद महमूद आलम की, जिसे हम और आप MM आलम के नाम से जानते हैं। MM आलम ने 1 मिनट में भारत के 5 त्यारे गिराए या 6, इस बात पर विकीपीडिया समेत काफ़ी किताबें शक व शुबे में मुब्तला हैं। बल्कि एयरफोर्स के ऑफिसर सैयद सज्जाद हैदर तो अपनी किताब फ्लाइट ऑफ फाल्कन्स में यहाँ तक भी लिखते हैं कि MM आलम का ये 1 मिनट में 5 जहाज़ गिराने वाला रिकॉर्ड बिल्कुल झूठ और अफसानवी है। MM आलम की सारी कहानी असल में है क्या और इनका बनाया गया रिकॉर्ड अपने अंदर कितनी सच्चाई छुपाए बैठा है, इसके लिए हमें 1965 की जंग का थोड़ा बहुत ओवरव्यू करना पड़ेगा। आइए इन सारी बातों को MM आलम के दिए गए इंटरव्यू और मुस्तनद तरीन हवालों से जानने की कोशिश करते हैं। 6 सितंबर 1965 को भारतीय फौज मिशन जिब्राल्टर का बदला लेने के लिए रात के अंधेरे में लाहौर पर चढ़ दौड़ती है। पहले दिन पाकिस्तान की ज़मीनी और फ़िज़ाई फ़ौज के नाम रहता है और पाकिस्तानी फ़ौज अपनी ताकत से तकरीबन 6 गुना बड़ी फ़ौज के पांव उखाड़ फेंकती है। पहले दिन पाकिस्तानी फ़िज़ाइया इंडिया के 3 हवाई अड्डों हलवाड़ा, आदमपुर, कोट पर हमले करती है। इस हमले में भारतीय फ़िज़ाइया को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँचाया जाता है। ये हमला इतना अचानक होता है कि इंडिया के कई जहाज़ों को तो उड़ने तक का मौका नहीं मिलता और वहीं अड्डे पर खड़े खड़े ही वो कबाड़ का ढेर बन जाते हैं और जो एक आध अपनी फ़िज़ाई हदूद में परवाज़ करे थे उनको भी पाकिस्तानी शाहीनों ने मार गिराया। मुख्तसर ये कि पहला दिन पाकिस्तान के नाम रहा। दोस्तों पहले दिन तो पाकिस्तान की फ़िज़ाइया ने इंडियन तैयारों को घर में घुसकर मारा था। अब बारी थी इंडिया के काउंटर अटैक की। ये 7 सितंबर की सुबह थी। सरगोदा का शहर था। अभी सूरज तुलू होने में चंद घड़ियां बाकी थी। सरगोदा एयरबेस, जिसको न सिर्फ इंटरनेशनल तौर पर बल्कि पाकिस्तान में भी कोई ख़ास अहमियत हासिल नहीं थी, वो अगले चंद लम्हों में कुछ ऐसा कारनामा पेश करने जा रहा था जिसने सरगोदा को जंगी तारीख में अमर कर देना था। सरगोदा एयरबेस में मौजूद हर जवान जानता था कि जो कुछ हमने कल इंडियन एयरबेसिस के साथ किया वो बदला लेने के लिए ज़रूर आएंगे, और हुआ भी कुछ ऐसे ही। इंडिया के त्यारे आए और बुरबड़ाहट में खाली मैदानों पर मिसाइल दाग कर वापस चले गए। ये इंडिया की तरफ से पहला हमला था जो वाज़ेह तौर पर नाकाम हो चुका था। इंडियन हवाबाज तो कुछ जल्दी में थे या मुकम्मल इंफॉर्मेशन के बगैर ही आ गए थे। इस हमले में सरगोदा एयरबेस के टावर को थोड़ा बहुत नुकसान हुआ। इसके अलावा इंडियन आर्मी ने पेशावर एयरबेस पर भी हमला किया मगर वो भी नाकाम किया गया। इस हमले से एयरबेस का रनवे टूट फूट का शिकार हो गया, जिसको चंद घंटों में मुरम्मत करके दोबारा काबिल इस्तेमाल बना लिया गया। मगर यहाँ पर असल कहानी तो सरगोदा एयरबेस ने लिखनी थी। एक ऐसी कहानी जिसको जहाँ एक तरफ मेडल्स और शाबाशियों से नवाजा जाना था, वहीं दूसरी तरफ कुछ लोगों ने इस पर एतराज़ात भी उठाने थे। अब यहाँ पर 2 मुख्तलिफ बातें हैं जो हम एक एक करके आपके सामने रख देते हैं। फैसला आपने खुद करना है। दोस्तों पहली बात जो खुद MM आलम साहब ने दुनिया न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में की वो ये थी, पहले 6 में से 2 जहाज़ मुझे नज़र आते हैं। मैं और मेरा विंग्समैन जिसका नाम मसूद था वो उनका ताक़ुब करते हैं। मैं एक मिसाइल फायर करता हूँ। अब होता कुछ इस तरह है कि फायर किया गया मिसाइल पहले नीचे की तरफ ड्रॉप होता है और फिर स्पीड पकड़कर आगे की तरफ फायर होता है। मगर चूंकि दुश्मन के जहाज़ ज़मीन से महज 100 फीट ही ऊपर उड़े थे, इसलिए जब मिसाइल ड्रॉप हुआ तो ऊपर की जानिब टेक ऑफ होने से पहले ही वो ज़मीन पर जा लगा। इस तरह हमारा पहला निशाना खता गया और दुश्मन का वो जहाज़ बचकर हमसे आगे निकल गया, जबकि दूसरा जहाज़ हमारी गिरफ्त में आ गया। मैंने उसे निशाना लगाया और पलक झपकते ही उसमें से आग के शोले बुलंद होने लगे। इससे पहले कि वो जहाज़ ज़मीन पर गिरता उसका पायलट पैराशूट की मदद से नीचे कूद चुका था। इस तरह 2 में से 1 जहाज़ मैंने तबाह कर दिए। अब बाकी रह गए 4 जहाज़। हम उन 4 जहाज़ों का ताक़ुब करने के लिए मशरिक़ की तरफ जाते हैं। क्योंकि इंडिया पाकिस्तान के मशरिक़ में है तो हमने भी जहाज़ मशरिक़ की तरफ दौड़ा दिए। दरिया चनाब क्रॉस करते ही हमें दुश्मन के बाकी मानदा 4 जहाज़ नज़र आ गए। महमूद आलम कहते हैं कि उधर हमारे पास सिर्फ 2 जहाज़ थे, मैं और मेरा नंबर 2 मसूद का, जबकि इधर इंडिया के पास 4 जहाज़ थे। अब होना तो कुछ इस तरह चाहिए था कि इंडिया अपने जहाज़ों की तादाद ज़्यादा होने का फ़ायदा उठाता और मुख्तलिफ डायरेक्शन से हम दोनों को सैंडविच की तरह घेर लेता, मगर हुआ इसके बरअक्स। दुश्मन के 4 जहाज़ मुख्तलिफ डायरेक्शंस में जाने की बजाय एक ही साइड पर टर्न होना शुरू हो गए। मेरे लिए ये गोल्डन चांस था। मैंने त्यारे के साथ लगी मशीन गन्स
اور میزائلوں سے دشمن کے طیاروں پر آگ برسا دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے چاروں طیارے اپنے پائلٹ سمیت ہمیشہ کے لیے راہی ملک کے عدم ہو گئے۔ یہ 4 جہاز اور ایک جو ہم نے پہلے گرایا تھا، جو کل ملا کر ایم عالم نے دشمن کے 5 جہاز گرا ڈالے، اور وہ بھی 1 منٹ سے کم وقت میں۔ یہ تو تھا کہانی کا ایک رخ جو ہم نے آپ کو ابھی سنایا ہے۔ دوسرا رخ بھی دکھاتے ہیں جو انڈین ایئر فورس بہت سارے ریسرچ آرٹیکلز اور ویب سائٹس نے بیان کیا ہے، اور طور پاکستان کے کئی آرمی آفیسرز جن میں سے ایک سید سجاد حیدر بھی ہیں، انہوں نے بھی اپنی کتاب دی فلائٹ آف فالکنز میں اس کا تذکرہ کیا ہے۔ دوستو، کئی مصنفوں اور وار ایکسپرٹس نے ایم عالم کے اس ریکارڈ کی نفی بھی کی ہے۔ سید سجاد حسین کہتے ہیں کہ اگر ایم عالم نے دشمن کے 5 جہاز 1 منٹ سے بھی پہلے گرائے ہوتے تو ان کا ملبہ پاس ہی ملنا چاہیے تھا، جبکہ جنگ کے بعد میدان جنگ کا معائنہ کیا گیا تو 2 جہازوں کا ملبہ ہی آس پاس پڑا ملا، پر باقی تینوں کا کہیں نام و نشان تک نہیں تھا۔ IAEF یعنی انڈین ایئر فورس بھی یہی دعویٰ کرتی ہے کہ ہم نے پاکستان کے مقابلے میں اپنے 4 ہنٹر جہاز بھیجے تھے، جن میں سے 2 ایم عالم نے تباہ کر دیے، جبکہ باقی 2 ڈیمیج حالت میں واپس آ گئے تھے۔ اس وقت پاکستان کے پاس سیبر طیارے تھے، جبکہ انڈیا کے پاس ہنٹر طیارے۔ دونوں طیاروں میں کسی قسم کا کوئی کیمرہ بھی نہیں لگا ہوا تھا جس سے اس واقعے کو نظر بند کیا جاتا، اور نہ ہی پاکستان ایئر فورس کی طرف سے ایسی کوئی ویڈیو پبلش کی گئی تھی جس میں 1 منٹ سے بھی کم وقت میں 5 طیارے گرنے کے مناظر عکس بند ہوں، اور طور ایم عالم کے ساتھ اس وقت کوئی اور بھی موجود نہیں تھا جو اس واقعے کا عینی شاہد بن سکتا، کیونکہ ان کا نمبر 2 مسعود درائے چناب کراس کرنے سے پہلے ہی واپس سرگودا ایئر بیس آ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں ایک طرف لوگ اس بات کو مانتے ہیں تو وہیں ایک دنیا اس کی انکاری بھی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہ ایم عالم 1965 کی جنگ میں ٹوٹل 11 بھارتی طیاروں کو مارنے کا دعویٰ کرتے ہیں، پر جب میدان جنگ کا معائنہ کیا گیا تو پتہ چلا کہ ایم عالم نے کل 4 ہی جہاز گرائے تھے، مگر پاکستان ایئر فورس کی جانب سے اس بات کی کوئی تصدیق یا تردید فی الحال سامنے نہیں آئی۔ خیر جو بھی ہو، اس واقعے کے بعد ایم عالم کو 2 بار ستارہ جرأت سے نوازا گیا، اور دنیا بظاہراً اس معمولی سے آدمی کو لٹل ڈریگن کے نام سے جاننے لگی، کیونکہ سائبر طیاروں سے ہنٹر طیاروں کا شکار کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ 65 کی جنگ میں بھارت کے پاس طیاروں کی تعداد 450 جبکہ پاکستان کے پاس 150 تھی۔ مطلب آسان الفاظ میں آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ہر ایک پاکستانی طیارے کے مقابلے میں 3 بھارتی طیارے تھے۔ اس حیرت انگیز واقعے کے بعد ایم عالم کے جہاز کو یادگار کے طور پر محفوظ کر لیا گیا تھا۔ دوستو، کسی بھی فوجی جوان کی ریٹائرمنٹ ایک بڑا معمولی سا پروسیجر ہوتا ہے، مگر nation.com.pk ایم عالم کے ڈیتھ ڈے پر ایک آرٹیکل پبلش کرتی ہے جس میں ان کی ریٹائرمنٹ کو جبری ریٹائرمنٹ کا نام دیا جاتا ہے، جو جنرل ضیاء الحق کے زیر اثر ہوئی تھی۔ اب جیسا کہ ہم ویڈیو کے شروع میں بتا چکے ہیں کہ ایم عالم ایک بنگالی خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کا خاندان ڈھاکہ میں مقیم تھا، مگر 1971 میں ڈھاکہ جب مغربی پاکستان سے علیحدہ ہو کر بنگلہ دیش بن گیا تو یہ اپنی فیملی کو ڈھاکہ سے لے کر پاکستان آ گئے۔ پھر جنرل ضیاء الحق بھٹو کو پھانسی پر لٹکا کر ملک میں مارشل لا لگا دیتے ہیں۔ ایم عالم جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا کے خلاف بولتے تھے۔ اس وقت کے چیف ایئر مارشل انور سلیم اور جنرل ضیاء الحق جگری یار تھے۔ جب ایم عالم کی باتیں ٹیپ کر کے جنرل ضیاء الحق تک پہنچائی جاتی تو جنرل ضیاء چیف ایئر مارشل سلیم انور کو ایم عالم کو جبری ریٹائر کرنے کے آرڈر جاری کر دیتے ہیں۔ جو ایم عالم صاحب ریٹائرمنٹ لے کر کراچی میں اپنی فیملی کے ساتھ زندگی کے بقیہ دن گزارتے ہیں، اور آخر کار 18 مارچ 2013 کو کراچی میں ہی جہان فانی سے کوچ کر جاتے ہیں۔ دوستو، آپ کا ایم عالم کے ریکارڈز اور ان کی ریٹائرمنٹ کے بارے میں کیا کہنا ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ کیپ واچنگ آصف ٹاکس۔